बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब का बतौर चीफ जस्टिस आज आखिरी दिन है और कल से नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इंतखाब कर लिया जाएगा। बल्कि नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इंतखाब हो चुका है। जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब अब पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस के तौर पर कल हलफ उठाएंगे। अच्छा, चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा साहब का कैरियर बड़ा कंट्रोवर्शियल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनसे काफी नाराज। उन्होंने शुक्र किया कि इस बंदे से हमारी जान छूट गई, क्योंकि इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काजी फायद ईसा साहब से सख्त नाराज थे हमेशा से। वो समझते थे कि ये बंदा बाइस्ड है, ये हमेशा गवर्नमेंट की बात करता है, इसके पास जब भी कभी कोई केस आए वो हमारे खिलाफ फैसला देता है, तो हम इसके पास अपना केस नहीं लगवाना चाहते। लेकिन इसके बावजूद भी ये दरमियान में घुस आता है और हमारे ना चाहते हुए, हमारे इतराज करने के बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और इमरान खान के केसेस को सुनता है और हमेशा इमरान खान के खिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बात करता है और उनके खिलाफ फैसले देता है। चलें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज ये एक अच्छी खबर है, बल्कि एक नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और इमरान खान के लिए दो अच्छी खबरें हैं। एक तो ये कि चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा साहब से उनकी जान छूट गई। अब एक नए चीफ जस्टिस साहब कल अपना हलफ उठाएंगे और हम उम्मीद करते हैं कि वो कानून, आइन और इंसाफ के मुताबिक फैसले करेंगे। वो कभी भी कंट्रोवर्शियल नहीं होंगे, ना वो गवर्नमेंट का साथ देंगे, ना वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देंगे, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अपने जमीर के मुताबिक, आइन और कानून के मुताबिक अपने फैसले करेंगे। अच्छा जी, चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा के कैरियर के हवाले से और आज जो अलविदाई रेफरेंस हुआ उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन मैं बात कर रहा था कि तहरीक इंसाफ के लिए और इमरान खान साहब के लिए एक अच्छी खबर यह है कि उनकी बहनों की, यानी इमरान खान साहब की बहनों अलीमा खान और उज़मा खान की जमानत मंजूर हो चुकी है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज अब्दुल हसनात जुल्करनैन ने 20-20 हज़ार रुपए के मुचलके की एवज उनकी जमानत मंजूर कर ली है और उनके वकला ने अदालत में मुचलका जात जमा करवा दिए हैं। ये अच्छी खबरों का सिलसिला जारी है, बल्कि अब तो बहुत सारे लोग ये सवाल पूछना शुरू हो गए हैं कि जी इमरान खान साहब की रिहाई कब होगी। बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि कोई ना कोई बात हो रही है, कोई ना कोई मुज़ाकरात चल रहे हैं, कोई ना कोई डील हो चुकी है, जिसका नतीजा ये निकला कि पहले इमरान खान साहब की बीवी बुशरा बीबी की जमानत मंजूर हुई, उसके खिलाफ कोई नया केस भी नहीं बनाया गया और उनकी रिहाई भी हो गई। और इसके साथ साथ ये भी डिस्कस किया जा रहा है कि अब उनकी बहनों अलीमा खान और उज़मा खान की जमानत भी मंजूर हो चुकी है। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कुछ मामला तय पा चुके हैं। और कुछ लोगों का ये सवाल है कि अब इमरान खान की रिहाई कब होगी, और वो समझते हैं कि अब शायद इमरान खान साहब की रिहाई का अमकान मुस्तकबिल करीब में है और बहुत जल्द उन्हें भी रिहा कर दिया जाएगा। देखिए, जहां तक मैं समझता हूं कि कोई किसी किस्म की डील नहीं हुई है, मामलात कुछ अदरवाइज हैं। देखें, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डैमेज करना भी मकसद हो सकता है, कंट्रोवर्सी क्रिएट करना भी मकसद हो सकता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ हलचल पैदा करना भी मकसद हो सकता है, तहरीक इंसाफ के लोगों की आपस में लड़ाई करवाना भी मकसद हो सकता है, सिर्फ इसी बात को लेके कि जी इमरान खान की बहनों को रिहा कर दिया गया, कोई डील हुई है, बुशरा बीबी को रिहा कर दिया गया, कुछ डील हुई है। इसका मतलब है कि पस पर्दा कुछ ना कुछ बात चल रही है। बल्कि यहां तक के बड़े सारे लोगों का यह ख्याल है कि बुशरा बीबी के साथ 5, 6, 7 जेल के अंदर मुलाकातें हुई हैं और मामला तय करने के बाद उनको जेल से रिहा किया गया है। अगर मामला तय ना पाते तो उनके खिलाफ कोई ना कोई मुकदमा बना दिया जाता, क्योंकि तकरीबन 24 घंटे गुजरने के बाद उनके मुचलका जात अदालत में जमा करवाए गए थे। अगर स्टेट ने या एस्टेब्लिशमेंट ने उनके खिलाफ कोई ना कोई मुकदमा बनाना होता तो उनके खिलाफ मुकदमा बना के उनको गिरफ्तार किया जा सकता था, लेकिन उनको गिरफ्तार नहीं किया। तो इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। बहरहाल मैं ऐसा कुछ नहीं समझता। मेरा ख्याल है कि फिलहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कुछ भी मुज़ाकरात नहीं हुए और जो लोग ये समझते हैं कि इमरान खान की रिहाई हो जाएगी, अभी फिलहाल मुस्तकबिल करीब तो क्या, मुझे मुस्तकबिल दूर में भी इमरान खान साहब की रिहाई का अमकान नजर नहीं आता। अच्छा, मैं समझता हूं कि बुशरा बीबी की रिहाई की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। देखिए, सबसे पहली बात, जिस तरह से मैंने पहले अर्ज किया कि पार्टी के दरमियान ये कंट्रोवर्सी पैदा की गई कि मामला कुछ ना कुछ है, कोई ना कोई पस पर्दा बात है, कोई ना कोई डील है, जिस वजह से बुशरा बीबी को रिहा किया गया। और कुछ ये बातें भी की जा रही हैं कि डील करने की वजह ये हो सकती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अच्छे बच्चे का रोल अदा किया है। इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती थी, स्टेट ये चाहती थी
کہ گنڈاپور یا پاکستان تحریک انصاف کوئی بڑا ہنگامہ نہ کریں، کوئی بڑا احتجاج نہ کریں، کوئی زیادہ شور شرابہ پیدا نہ کریں. جس طرح سے عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ نے ڈی چوک میں پہنچنا ہے تو گنڈاپور صاحب وہاں سے لاپتہ ہو گئے اور ڈی چوک میں نہیں پہنچے. کہتے ہیں کہ گنڈاپور نے اسٹیبلشمنٹ کا اچھا بچہ ہونے کا ثبوت دیا ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ وہ 28 گھنٹے تک لاپتہ رہا، اور آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ وہ اس سے پہلے بھی 8 گھنٹے غائب رہا تھا. آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ جب لاہور میں جلسہ تھا تب بھی علی امین گنڈاپور وہاں لیٹ پہنچا اور تقریر نہ کر سکا. بہت ساری باتیں ہیں. مذاکرات کی بات فی الحال میں نہیں سمجھتا کہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی مذاکرات ہوئے ہیں. ہاں، اگر عمران خان کی بہنوں کو چھوڑا گیا ہے یا عمران خان کی بیوی بشرا بی بی کو رہا کیا گیا ہے تو اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ کانسپائریسی ضرور ہے، لیکن ڈیل کی بات فی الحال ابھی میں ایسا نہیں سمجھتا. اچھا جی، پاکستان تحریک انصاف کا ایک موقف یہ بھی ہے کہ بشرا بی بی کو بنی گالا اور زمان پارک میں اس وجہ سے نہیں رکھا گیا کہ وہاں پر پولیس موجود تھی اور ہمیں خدشہ ہے کہ بشرا بی بی کو دوبارہ سے گرفتار کیا جا سکتا ہے. میں پاکستان تحریک انصاف کے اس موقف کو بھی نگیٹ کرتا ہوں، کیونکہ اگر انہیں گرفتار کرنا ہوتا تو پھر انہیں رہا ہی نہ کیا جاتا. بڑا آسان تھا، ضمانت منظور ہونے کے بعد ان کے خلاف کوئی نہ کوئی مقدمہ دوبارہ سے اسٹیبلش کر دیا جاتا، اس میں گرفتاری ڈال دی جاتی تو بشرا بی بی کی رہائی نہیں ہونی تھی. اور ویسے بھی 24 گھنٹے کا وقت گزر گیا. جس دن ان کی ضمانت منظور ہوئی تھی اس دن تو مچلقہ جات عدالت میں جمع ہی نہیں کروائے گئے تھے، بلکہ تقریباً 24 سے 30 گھنٹے گزرنے کے بعد ان کے مچلقہ جات عدالت میں جمع کروائے تھے. اگر اسٹیٹ ایسا سمجھتی کہ بشرا بی بی کے خلاف کوئی نیا مقدمہ بنانا ہے تو ان کے لیے مشکل نہیں تھا، وہ ایسا کر سکتے تھے، لیکن ایسا نہیں کرنا تھا. اگر اسٹیٹ ایسا چاہتی کہ بشرا بی بی کو کے پی کی طرف نہیں جانے دینا تو وہ رستے میں انہیں پکڑ سکتے تھے، گرفتار کر سکتے تھے، نیا مقدمہ بنا سکتے تھے، یا ڈی سی کی طرف سے کوئی نہ کوئی ایسا نوٹیفکیشن جاری کر دیتے کہ آپ اس مخصوص ایریے کو چھوڑ کے نہیں جا سکتی. وہ اس سے امکان ہے، یہ خدشہ ہے کہ کوئی افراتفری یا کوئی بد امنی پیدا ہو سکتی ہے. تو بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف کہ پولیس انہیں دوبارہ سے گرفتار کر سکتی ہے، میں ایسا نہیں سمجھتا. اور جہاں تک عمران خان صاحب کی رہائی کی بات ہے تو ابھی فی الحال مجھے عمران خان صاحب کی رہائی کا امکان نظر نہیں آتا. اچھا جی، آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جن کا آج آخری دن تھا، تحریک انصاف نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ان کی جان چھوٹ گئی. ان کا خیال تھا یہ بڑے کنٹروورشل بندے ہیں اور جب تک یہ یہاں پر موجود رہے انہوں نے ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان کو نقصان ہی پہنچایا ہے. تو آج ان کے اعزاز میں ایک الوداعی ریفرنس بھی دیا گیا. اس میں سب سے سینئر جج منصور علی شاہ صاحب سمیت 6 ججز نے اس ریفرنس میں شمولیت اختیار نہیں کی، بلکہ منصور علی شاہ صاحب نے ایک خط بھی لکھا جس میں انہوں نے بتایا کہ وہ اس ریفرنس میں کیوں شرکت نہیں کر رہے. وہ ہم ضرور ڈسکس کریں گے، لیکن سب سے پہلے موجودہ چیف جسٹس جو کہ آج ریٹائرڈ ہونے جا رہے ہیں اور کل سے ایک نئے چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی بطور چیف جسٹس اپنی ذمہ داریوں کو سنبھالیں گے. سب سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کیریئر کے اوپر ایک نظر ڈالیں گے، ڈسکس کریں گے کہ ان کا کیریئر کس طرح سے گزرا. اچھا جی، قاضی فائز عیسیٰ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھی قاضی محمد عیسیٰ کے بیٹے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے والد کی طرح برطانیہ کے قدیم ترین تعلیمی ادارے مڈل ٹیمپل سے بار ایٹ لا کی سند حاصل کی. قاضی فائز عیسیٰ کو عدلیہ بحالی وکلا تحریک کے بعد چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے دور میں 2009 میں براہ راست بلوچستان ہائی کورٹ کا چیف جسٹس تعینات کیا گیا. قاضی فائز عیسیٰ 5 ستمبر 2014 کو سپریم کورٹ کے جج بنے. وہ فوجی عدالتوں کے قیام کی آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دینے کا اقلیتی فیصلہ دینے والے ججوں میں شامل تھے. قاضی فائز عیسیٰ میمو کمیشن کے سربراہ بھی رہے اور اس وقت کے صدر آصف زرداری کو قومی سلامتی کو نقصان پہنچانے کے الزامات سے بری کیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جب فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ دیا تو اس وقت کی پی ٹی آئی حکومت نے ان کے خلاف صدارتی ریفرنس دائر کیا. سپریم کورٹ کے 10 رکنی فل کورٹ نے کثرت رائے سے یہ ریفرنس کالعدم قرار دیا. بطور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 4 سال سے نہ ہونے والی فل کورٹ میٹنگ بلائی. 9 سال بعد سپریم کورٹ کا فل کورٹ تشکیل دیا جس نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کی توسیع کی. اس قانون کے تحت بینچوں کی تشکیل اور مقدمات مقرر کرنے کا چیف جسٹس کا سوابدیدی اختیار 3 رکنی ججز کمیٹی کو سونپ دیا گیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ میں شفافیت کے لیے عوامی مفاد کے مقدمات کی براہ راست نشریات جیسا اہم فیصلہ کیا. قاضی فائز عیسیٰ نے جنرل پرویز مشرف کی سنگین غداری کیس میں سزائے موت کا فیصلہ برقرار رکھا. سپریم کورٹ پر ذوالفقار علی بھٹو کے عدالتی قتل کا لگا دبا صاف کیا اور اس فیصلے کو غیر آئینی قرار دیا.
काजी फायद ईसा के दौर में अवामी नुमाइंदों की 62(1)(f) के तहत ताहयात नाहली के फैसलों को कल अदम करार दिया गया। अरकान पार्लियामेंट से आर्टिकल 63(a) की तशरीह के नाम पर वोट का हक छीनने से मुतल्लक आइन री राइट करने का फैसला भी कल अदम करार दिया। काजी फायद ईसा ने अपने दौर में मुअत्तल शरीयत एपलेट बेंच बहाल किया और 21 साल से ज़ेरे इल्तवा मुकदमात के फैसले दिए। खवातीन को वरासत में हक देने का अहम तरीन फैसला दिया। डैम फंड और $190 मिलियन केस में सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जमा तकरीबन 90 अरब रुपए कौमी खजाने में जमा कराने का फैसला दिया। अदलिया में एहतसाब करते हुए सुप्रीम कोर्ट के जज मुज़ाहर नकवी के खिलाफ करप्शन इल्जामात पर जुडिशल कौंसिल के जरिए तादीबी कार्रवाई की। शौकत अजीज सदीकी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का फैसला कल अदम किया और अदलिया में मुदाखलत का आज खुद नोटिस लिया। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ फैसले के बाद उन्हें तनकीद का सामना करना पड़ा। उनके खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम चलाई गई और उनके खिलाफ एक्सटेंशन का प्रोपेगेंडा किया गया। काजी फायद ईसा वो पहले जज थे जिन्होंने अपने और अपनी अहलिया की असासे रज़ाकाराना तौर पर सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर डाले। हुकूमत से ना तो कोई प्लाट लिया, ना गाड़ी और ना ही कोई प्रोटोकॉल लिया। बतौर चीफ जस्टिस पैदल भी सुप्रीम कोर्ट आते रहे। उन्होंने जियारत में अपनी आबाई जमीन, कायद, रेजिडेंसी और बलूचिस्तान हुकूमत को अतिया कर दी। अब चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब को जो अल विदाई रेफरेंस दिया, इसमें सीनियर तरीन जज मंसूर अली शाह साहब शामिल नहीं हुए, बल्कि उन्होंने एक खत के जरिए वजह बयान की कि वो इस रेफरेंस में क्यों शामिल नहीं हुए। इसकी तफसीलात इस तरह से हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को एक और खत लिख दिया जिसमें उन्होंने कहा कि दुनिया भर में जाने वाले चीफ जस्टिस को अलविदाई तकरीब देने का रिवाज है। जाने वाले चीफ जस्टिस की खिदमात को अलविदाई तकरीब में सराहा जाता है। अदारों की तरह अफराद के मेरिट्स पर रवायात इन्हिसार करती हैं। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने अपने आईनी किरदार की हदूद से तजावज किया। उसी सबब जस्टिस साकिब निसार के रेफरेंस में शिरकत न करने का फैसला किया। जस्टिस साकिब निसार के रेफरेंस में ना जाने पर 17 जनवरी और 19 को खत में वजूहात बताई। जस्टिस मंसूर अली शाह ने खत में लिखा कि मैंने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के रेफरेंस में भी शिरकत नहीं की थी। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा का रेफरेंस भी अटेंड नहीं करूंगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायद ईसा के लिए अलविदाई रेफरेंस में शरीक ना होने की वजूहात बयान की हैं। अपने खत में जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा कि चीफ जस्टिस का किरदार अवाम के हकूक, अदलिया की आज़ादी और सबके लिए इंसाफ का तहफ़्फ़ुज़ करना होता है। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा का अलविदाई रेफरेंस अटेंड ना करने की वजूहात मजीद परेशान कुन है। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा के रेफरेंस में ना जाने के फैसले पर खुद को मजबूर पाता हूं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा शुतर मुर्ग की तरह रेत में सर रखे अदलिया पर बैरूनी असरात और दबाव से लाताल्लुक रहे और उन्होंने अदलिया में मुदाखलत के दरवाजे खोल दिए। जस्टिस फायद ईसा ने अदलिया का चेक एंड बैलेंस नहीं रखा और अदलिया का दिफा करने की हिम्मत नहीं दिखाई। मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा ने अदलिया को कमजोर करने वालों को ग्राउंड दिया। उन्होंने अपने खत में लिखा कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा अदालती रवादारी और हम आहंगी के लिए लाजमी एहतराम कायम करने में नाकाम रहे। वो अदलिया में मुदाखलत पर मिली बगत के मुर्तकिब रहे। उनकी नजर में अदलिया के फैसलों की कोई कदर और इज्जत नहीं। अपने खत में जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि चीफ जस्टिस ने शर्मनाक अंदाज में कहा कि फैसलों पर अमल दरामद ना किया जाए। जस्टिस काजी फायद ईसा ने अपने साथी जजेस में तफरीक पैदा की। जजेस में तफरीक के असरात ता देर अदलिया पर रहेंगे। उन्होंने मजीद लिखा कि फुल कोर्ट रेफरेंस में शिरकत और ऐसे दौर का जश्न मनाना पैगाम देगा कि चीफ जस्टिस अपने अदारे को नीचा कर सकता है। अदारे को नीचा करने के बावजूद समझा जाएगा कि ऐसा चीफ जस्टिस अदलिया के लिए मोअज़्ज़ज़ खिदमतगार रहा है। मैं ऐसे चीफ जस्टिस के रेफरेंस में शिरकत नहीं कर सकता। अच्छा जी, इसके अलावा चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा के एजाज में सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट रेफरेंस का इनेकाद किया गया जिसमें नामजद चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी और दीगर 16 जजेस समेत जस्टिस काजी फायद ईसा की अहलिया और दीगर अहले खाना भी शरीक थे। फुल कोर्ट से खिताब करते हुए जस्टिस काजी फायद ईसा ने कहा कि मुझे एक दफा कॉल आई कि चीफ जस्टिस बुला रहे हैं। मुझे लगा चीफ जस्टिस ने डांटने के लिए बुलाया है क्योंकि मैं अंग्रेजी अखबार में लिख रहा था, मगर उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में कोई जज नहीं, आप चीफ जस्टिस बने। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस बलूचिस्तान बनने के बाद जिंदगी बदल गई। बलूचिस्तान में जो काम किए उनका लोगों को मालूम है। बलूचिस्तान में जो किया इसमें अहलिया का किरदार था, लेकिन अहलिया ने कहा नाम नहीं लाया जाएगा। जस्टिस काजी फायद ईसा का कहना था कि कभी काज लिस्ट बनाने में दखल नहीं किया। हो सकता है बेपना फैसले गलत किए हों, लेकिन कागज एक पार्टी के लिए फायदा और एक के खिलाफ होता है। सच क्या है सिर्फ अल्लाह ताला ही जानते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि इंसाफ देना हमारा फर्ज है। मेरी आजादी में कुछ घंटे रह गए हैं। तो जी, इसके अलावा लास्ट पे मैं थोड़ा सा ये डिस्कस करना चाहूंगा कि बहुत सारे लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं कि मनाहल मलक की जो वीडियोस लीक हुई हैं उसके बारे में आपने कोई बात नहीं की, उसके बारे में आपने कोई तबसरा नहीं किया कि क्या वो वीडियो सही थी, फेक थी, ये सारा क्या माजरा था। देखिए, मैं समझता हूं कि इस तरह के टॉपिक को शायद डिस्कस ही नहीं करना चाहिए
کیونکہ اس طرح کے جو ٹک ٹاکر ہوتے ہیں یا اس طرح کی ویڈیوز جن کی لیک ہوتی ہیں، یہ ایسے بائی چانس نہیں ہوتا یا کوئی دوسرا بندہ ان کی ویڈیوز لیک نہیں کرتا۔ اگر ہم مناہل ملک کی بات کریں تو آج سے تقریباً 3-4 سال پہلے بھی اس کی کچھ اس طرح کی ہی ویڈیو لیک ہوئی تھی، اور آج ایک دفعہ پھر سے تقریباً کہا جاتا ہے کہ 10 سے 12 اس کی ویڈیوز لیک ہوئی ہیں، اور وہ قانونی چارہ جوئی کرنے کے لیے کسی وکیل صاحب کے پاس بھی گئی ہیں، اور اس نے ایک ویڈیو پیغام بھی جاری کیا ہے کہ یہ جتنی بھی ویڈیوز اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہیں، اس کے ساتھ میرا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، یہ کوئی پروپیگنڈا ہے، اور کا چہرہ اس کے اوپر لگایا گیا ہے، میرا اس ویڈیوز کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ کسی نے بھی ویڈیوز لیک نہیں کی ہیں، کسی کا بھی چہرہ اس کے اوپر نہیں لگایا گیا۔ اس طرح کی خواتین اور اس طرح کی ٹک ٹاکر جان بوجھ کر اس طرح کی حرکتیں کرتی ہیں، جان بوجھ کر اس طرح کی ویڈیوز بناتی ہیں، جان بوجھ کر اس طرح کی ویڈیوز کو پبلک کرتی ہیں تاکہ لوگوں تک پہنچے، تاکہ لوگ اس ویڈیوز کو سرچ کرنا شروع کر دیں، ان کی پاپولیرٹی بڑھے، ان کی ریٹنگ بڑھے، ان کے فالورز اور سبسکرائبرز بڑھیں۔ یہ مناہل ملک بھی وہی کریکٹر ہے جو خود کو مشہور کرنے کے لیے، فالورز لینے کے لیے، سبسکرائبرز لینے کے لیے اس نے خود ہی اپنی ویڈیوز کو لیک کیا ہے۔ یہ بالکل غلط بات ہے کہ کسی دوسرے بندے نے اس ویڈیو کو لیک کیا یا کسی دوسرے بندے کا چہرہ اوپر لگا دیا گیا۔ یہ تمام ویڈیوز مناہل ملک کی ہی ہیں، اور جو کچھ بھی کیا ہے اس نے از خود کیا ہے، اور جو وہ کہتی ہے نا کہ یہ کسی دوسرے بندے نے لیک کی ہے، میں کاروائی کروں گی، میں یہ کروں گی، وہ کروں گی، بالکل جھوٹ بول رہی ہے۔ یہ صرف مفت میں پبلسٹی لینے کے لیے اس نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ اچھا، یہاں پہ مجھے ایک اور بات بھی یاد آ گئی ہے کہ چند دن پہلے پنجاب کالج کے حوالے سے جو واقعہ ہوا تھا، تو نوجوان اس کے اوپر بڑا چیخ چلا رہے تھے، بڑا احتجاج کر رہے تھے، بڑا توڑ پھوڑ کر رہے تھے کہ ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے۔ تو اب جب مناہل ملک کی ویڈیوز لیک ہوئی ہیں تو اب ان کو انصاف تو بھول گیا ہے، اب اس ویڈیو کے لنک کی طرف پڑ گئے ہیں، اور ایک دوسرے کو میسج کر کر کے، کالز کر کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ مناہل ملک کی جو ویڈیوز لیک ہوئی ہیں نا، اس کا لنک ہمیں سینڈ کر دیں۔ تو اب جو اسٹوڈنٹس اس حوالے سے بڑا احتجاج کر رہے تھے اور انصاف مانگ رہے تھے، مجھے ان کی بھی سمجھ نہیں آتی کہ اب جو بھی صورتحال تھی وہ تو بالکل ویسی کی ویسی ہے، اس میں تو کچھ بھی تبدیلی نہیں آئی، تو پھر آپ کو تو انصاف نہیں ملا تو آپ نے اپنا احتجاج کیوں ختم کر دیا ہے؟ دراصل حقیقت یہ ہے کہ وہ سب کانسپیریسی تھی، وہ سازش تھی، وہ صرف ایک ڈرامہ تھا، کسی بھی لڑکی کے ساتھ کوئی ریپ نہیں ہوا تھا، مقصد صرف اور صرف پنجاب کا، پاکستان کا امن خراب کرنا تھا اور پنجاب کالج کو نقصان پہنچانا تھا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔